अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, आप सब कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक की बारगाह में दुआ है मौला तबारक व तआला आप सबको सलामत रखे, आप सब की सारी परेशानियों को दूर अता फरमाए। नाजरीन किराम, आज मैं आपको इस वीडियो के ज़रिए बताने वाला हूँ कि बेटी और बेटा ये दोनों का होना ज़रूरी है। बेटी अल्लाह की नेमत है, बेटा अल्लाह की नेमत है, दोनों अल्लाह की नेमत है। चाहे अल्लाह तबारक व तआला आपको बेटी अता करे तो भी नेमत है, चाहे अल्लाह तबारक व तआला आपको बेटा अता करे तो भी नेमत है। तो दोनों का होना ज़रूरी है। तो आज की वीडियो में मैं आप तक पहुंचाने वाला हूं कि बेटी को देखकर इंसान को जो है अपना चेहरा नहीं बिगाड़ना चाहिए, क्योंकि बेटी अल्लाह की रहमत है। जब बेटी ज़मीन पर अल्लाह तबारक व तआला भेजता है तो अल्लाह तबारक व तआला उसको उसका रिस्क देकर भेजता है। याद रख लीजिए, जी हाँ, या बेटा भी रब तबारक व तआला ज़मीन पर भेजता है तो रब तबारक व तआला बेटे का भी रिस्क देकर इस दुनिया में भेजता है। लेकिन माँ बाप परेशान हो जाते हैं कि सिर्फ बेटी पैदा हो रही है, बेटा क्यों नहीं पैदा हो रहा है, इसी वजह से परेशान हो जाते हैं। तो नाज़रीन किराम, हमें आपको क्या होना चाहिए? अगर बेटी भी है तो अल्लाह की नेमत है, अल्लाह की रहमत है, खुश हो जाना चाहिए। ऐसा कभी नहीं सोचना चाहिए कि बार बार अल्लाह ने हमें सिर्फ बेटी ही बेटी दे रहा है, बेटा नहीं दे रहा है। बहुत सारे आपको दुनिया में ऐसे भी मिलेंगे कि अल्लाह ताला सिर्फ बेटा ही अता फरमाता है, बेटी के लिए वो परेशान है। और बहुत सारे दुनिया में ऐसे भी आपको बंदे मिलेंगे कि अल्लाह तबारक व तआला सिर्फ बेटी ही अता फरमाता है, बेटा नहीं देता है। और उनसे भी जाकर पूछें जिसके पास न तो बेटी है न तो बेटा है, उनके दिल से जाके पूछो। कम से कम अल्लाह का शुक्र अदा करो कि अल्लाह तबारक व तआला ने कम से कम बेटी तो अता फरमाया। जिसके पास कुछ भी नहीं है, न बेटी है न बेटा है, उनके दिल से जाके पूछो। कितने दर दर की ठोकर खाते फिरते हैं, कभी ये डॉक्टर कभी वो डॉक्टर, कभी इन बाबा के पास में कभी वो बाबा के पास में। जहाँ जहाँ लोग कहते हैं कि जाओ यहाँ इलाज करो, वहाँ चले जाते हैं, वहाँ इलाज करो, वहाँ चले जाते हैं। हर जगह जा जाकर थक जाते हैं। अब उनसे ज़रा पूछिए कि जिसको औलाद नहीं है, कम से कम खुदा का शुक्र अदा करो मेरे भाइयों कि अल्लाह ने आपको बेटी अता फरमाया। जी हाँ नाज़रीन किराम, बेटी हो जाए तो कभी मुंह मत बिगाड़ा करो। बेटी भी अल्लाह की रहमत है, अल्लाह की नेमत है, और बेटा भी अल्लाह की नेमत है। जो अल्लाह तबारक व तआला आपको अता कर दे, आप उस पर खुश हो जाना चाहिए आपको। और मैं उन बाप से गुजारिश करता हूँ कि आपके पास बेटी भी है बेटा भी है, लेकिन मैं आपको कहता हूँ कि आप दोनों को बराबर देखें। आप बेटे से ज़्यादा बेटी पर आप जो है मोहब्बत दिखाएं, क्योंकि बेटी वो बेटी होती है ना कि आज का टाइम और आज का दौर मैं देख रहा हूं कि किस हिसाब से आज का टाइम चल रहा है कि आज अगर बाप बीमार हो जाता है या माँ बीमार हो जाती है ना, तो बेटे से ज़्यादा आज बेटी जो है मोहब्बत भरी निगाहों से बाप को माँ को देखती है। और अगर सुन लेती है कि आज मेरा बाप बीमार है या माँ बीमार है, अगर उसकी शादी हो चुकी है तो वह भागती हुई जो है अपने माँ बाप के पास में दौड़ती हुई चली आती है कि नहीं मेरी माँ बीमार है। लेकिन जब बेटा सुनता है तो कोई फ़र्क नहीं होता है। मैं सबकी बात नहीं कर रहा हूँ, आप कमेंट्स के ज़रिए ज़रूर लिखेंगे, लेकिन मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि मैं सबकी बात नहीं कर रहा हूँ। कुछ औलाद ऐसे होते हैं जो आज माँ बाप को भूल गए हैं, लेकिन बेटी वो बेटी होती है कि जब भी बाप का या माँ का कुछ भी अगर ऐसा सुन लेती है कि मेरे बाप की तबीयत खराब है, माँ की तबीयत खराब है, तो बेटी जो है भागती हुई माँ बाप के पास पहुँच जाती है। इतनी मोहब्बत माँ बाप से करती है, और करना भी चाहिए। इसलिए मैं आपसे गुजारिश करता हूँ कि बेटी अल्लाह ने दिया है
تو منہ مت بگاڑے، خدا کا شکر ادا کرے۔ کم سے کم بیٹی تو اللہ نے آپ کو عطا کیا۔ جس کے پاس کچھ بھی نہیں ہے ان کے دل سے جا کر پوچھیں، ان سے جا کر پوچھیں جس کے پاس کچھ نہیں ہے، کیسے وہ در در کی ٹھوکر کھا رہی ہے، کیسے وہ در در کا ٹھوکر کھا رہا ہے ہمارے نوجوان جس کو اولاد نہیں ہے۔ تو آج میں آپ کو بتانے کا ہمارا مقصد یہ ہے کہ جس کے پاس بیٹی ہے، بیٹا نہیں ہے، تو آج ان کے لیے میں ایک وظیفہ لے کر آیا ہوں، اور یہ وظیفہ کیجئے یقین کامل کے ساتھ، تو انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی ضرور آپ کو بیٹا جیسی نعمت سے سرفراز فرمائے گا، اللہ تعالیٰ آپ کو ضرور بیٹا عطا فرمائے گا۔ تو ناظرین کرام، وظیفہ کیا ہے؟ آپ کو کسی بھی دن سے شروع کریں، ٹھیک ہے، اور کسی بھی وقت سے شروع کریں۔ اس میں کوئی نہ تو وقت کا قید ہے نہ تو کسی دن کا قید ہے، آپ جب چاہیں تب شروع کرتے، لیکن اس کے لیے آپ کو کیا کرنا پڑے گا؟ آپ کو نمازی بننا پڑے گا۔ نماز پڑھیے، اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے، انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ ضرور اللہ تعالیٰ آپ کو بیٹا عطا فرمائے گا۔ اور جب نماز پڑھیں گے 5 وقت، تو 5 وقت کی نماز میں سے کسی بھی وقت کی نماز میں جو ہے آپ کو صرف اور صرف کیا پڑھنا ہے؟ فرض نماز ہوتے ہی آپ سائیڈ میں بیٹھ جائیں، یا امام صاحب اگر سلام پھیر دیا، یا ہماری ماں بہنیں بھی اگر یہ وظیفہ کرتی ہے تو آپ گھر میں سلام پھیرنے کے بعد، یعنی فرض نماز کا سلام پھیرنے کے بعد جو ہے 3 بار درود پاک پڑھ لیجئے، اور 3 بار درود پاک پڑھ لینے کے بعد 101 مرتبہ یا اولو یا اولو یا اولو، اس طریقے سے 101 مرتبہ پڑھ کر آخر میں 3 مرتبہ درود شریف پڑھ لیجئے، یعنی اول بھی 3 بار درود شریف، آخر بھی 3 بار درود شریف، اس کے بعد میں جو ہے بیچ میں یا اولو یا اولو یا اولو۔ آپ کو کتنا دن پڑھنا ہے؟ 40 دن مسلسل کنٹینیو پڑھ لیجئے۔ یقین کے ساتھ پڑھیے کہ اگر آپ کی بیوی حاملہ ہے اور 40 دن آپ نے مسلسل اس طریقے سے پڑھ لیا، یا بیوی نے اگر پڑھ لیا، تو انشاءاللہ تبارک و تعالی یقین رکھیے اللہ تبارک و تعالی آپ کو بیٹا ضرور عطا فرمائے گا، آپ کو لڑکا ضرور عطا فرمائے گا، نرینہ اولاد عطا فرمائے گا، بیٹا عطا فرمائے گا۔ جی ہاں ناظرین کرام، یہ بہت ہی مجرب وظیفہ ہے، بہت ہی پاورفل وظیفہ ہے، لیکن پڑھنا کب ہے؟ نماز پڑھنے کے بعد، یعنی 5 وقت کی نماز میں سے کسی بھی ایک وقت فرض نماز کے فوراً بعد جو ہے اول آخر 3 بار درود شریف، بیچ میں یا اولو 101 مرتبہ آپ کو پڑھ لینا ہے، روزانہ کنٹینیو بلا ناگا، بیچ میں ایک دن بھی ناگا نہ کریں، 40 دن تک مسلسل آپ پڑھیے، انشاءاللہ تبارک و تعالی اللہ تعالی آپ کو بیٹا عطا فرمائے گا۔ آپ کر کے دیکھیے۔ تو ناظرین، یہ وظیفہ تھا جو میں نے آپ تک پہنچایا، اور میں آپ کو بار بار یہ بات دہراتا ہوں کہ جو بھی اللہ تعالیٰ آپ کو دے دے، بیٹی دے یا بیٹا دے، منہ مت بگاڑیے، خوشی خوشی اللہ کی نعمت آپ لے لیجئے۔ جس کے پاس نہیں ہے ان کے دل سے جا کر پوچھیے۔ تو ناظرین کرام، امید کرتا ہوں کہ میری بات آپ کو سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ گزارش کرتا ہوں کہ اس ویڈیو کو آپ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور ہمارے چینل میں نئے ہیں تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔